अस्सलामु अलैकुम। आज इस वीडियो में बात करूंगी गरूर और तकब्बुर के बारे में कि हमारे मुआशरे में जो है ना गरूर और तकब्बुर का जो है ना रुझान बढ़ता जा रहा है। ऐसे जैसे एक वबा होती है ना, फैलती चली जाती है और उसको कोई रोक नहीं सकता। इसी तरह से ये जो गरूर और तकब्बुर है ना, हर दूसरे तीसरे बंदे में जो है ना बढ़ता जा रहा है। और गरूर और तकब्बुर इंसान को बर्बादी की तरफ लेकर जा रहा है। पता है गरूर क्या है? इसी चीज़ के बारे में बात करेंगे। तकब्बुर क्या है? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लोगों ने पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तकब्बुर क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के सामने गर्दन खम ना करना और लोगों को हकारत से देखना, ये तकब्बुर है। ठीक है। आजकल अगर किसी इंसान के पास उसकी हैसियत से ज़्यादा जो है ना, अगर कोई माल आ जाता है, कोई रिज़्क आ जाता है और जो है ना कोई उसके पास जो है ना हद से ज़्यादा इज्जत आ जाती है, तो वो बंदा जो है ना तकब्बुर करना शुरू कर देता है और ख़ुद को जो है ना मैं तसव्वुर करना शुरू कर देता है कि बस मैं हूँ और कोई चीज़ नहीं है। और दूसरे इंसान को जो है ना हकारत की नज़र से देखने लगता है, दूसरे इंसान को हकीर समझने लगता है। और जो इंसान खुद को आला और हर दूसरे इंसान को हकीर समझे, वो क्या करता है? अपनी बर्बादी खुद ही करता है, अपनी ज़िंदगी को ना धोखे में डाल रहा होता है। क्योंकि तकब्बुर एक ऐसी चीज़ है जो इंसान को ले डूबती है, इसका कोई रास्ता नहीं होता, कुछ नहीं होता। ये इंसान को जब लेकर डूबती है ना, इंसान को पता भी नहीं चलने देती। तो तकब्बुर जो है ना इंसान को इतना तबाह कर देता है कि उसकी अगली पिछली सारी मेहनत पे पानी फेर देता है। जो शख्स तकब्बुर और बड़ाई जो है ना इख्तियार करता है, लोग उससे दुश्मनी और अदावत रखते हैं। देखें, हम समझते हैं कि लोग को किसी के साथ बैर होता है, कहते हैं ना कि अल्लाह वास्ते का बैर है। नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। हमारी सोसाइटी में जो है ना हर दूसरा तीसरा बंदा इस बीमारी में मुब्तला है, गरूर की। किसी इंसान के पास अगर औकात से ज़्यादा दौलत आ गई ना, उसके अंदर ये तकब्बुर नामी कीड़ा जो है ना वक्त ज़रूर जन्म लेगा। और अगर किसी इंसान के पास कुछ दौलत आ गई है ना, कुछ इज़्ज़त ज़्यादा आ गई ना, तो क्या होगा? वो छोटे लोगों से मुराद है कि अपने से थोड़े कम था, जिनके पास उतनी ताकत उतनी दौलत नहीं है, उनको क्या समझेगा? हकीर समझने लगेगा। और इस तरह से क्या होगा? उनके दरमियान दुश्मनी सी पैदा हो जाएगी, उनसे नफरत करने लगेंगे। और जहाँ नफरत पैदा होना शुरू हो जाती है ना, तो वहाँ फिर क्या होता है? नफरत होती है। और वहाँ जहाँ नफरत पैदा शुरू हो जाती है ना, तो वहाँ लड़ाई होती है। लड़ाई होने से क्या होता है? इंसान की दुश्मनी बढ़ती है, दुश्मनी से इंसान एक दूसरे के साथ है ना ताल्लुकात ख़राब होते हैं। तो वजह क्या चीज़ बनी है? तकब्बुर। तकब्बुर इंसान को जो है ना ऐसे पानी में लेकर डूबते जहाँ से निकलने का रास्ता भी नहीं होता। और तकब्बुर इंसान को जो है ना इस हद तक ख़त्म कर देती है कि इंसान जो है ना सोच भी नहीं पाता कि उसको किस चीज़ की सज़ा दी गई है। इंसान जो है उसके साथ कंप्रोमाइज़ नहीं कर पाता कि उसने क्या किया था और उसके बदले में उसको क्या मिला है। लेकिन हकीकत क्या होती है कि इंसान को वो तकब्बुर लेकर डूबता है जो इंसान करता है। देखें, दुनिया फ़ानी है, दुनिया में आने वाली हर एक चीज़ फ़ानी है। जिस तरह से इंसान फ़ानी है ना, दुनिया में दौलत फ़ानी ही है। आज आपको इतने पैसे मिल रहे हैं, आज आपको इतनी इज्जत मिल रही है, तो ये मत समझे कि ये हमेशा रहेगी, ये फ़ानी ही रहेगी, फ़ानी ही है, ये फ़ानी रहेगी। तो मतलब कभी भी किसी इंसान के पास क्या दौलत टिकी है? क्या कभी इंसान के पास उसकी ज़िंदगी टिकी है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं टिकी। तो गरूर किस चीज़ का, तकब्बुर किस चीज़ का? जब पता है हर एक चीज़ ने मिट जाना है, तो फिर गरूर किस बात का? तकब्बुर और हसद शैतान के जाल और फंदे हैं। देखें, गरूर और तो कहते हैं कि बाद किताबों में भी लिखा हुआ है कि दुनिया के ऐसा, ज़मीन का ऐसा कोई टुकड़ा नहीं है जहाँ पर जो है ना शैतान ने नमाज ना पढ़ी हो, जहाँ पर शैतान ने जो है ना इबादत ना की हो। और वो उसकी इबादत और इतना नेकोकार था, लेकिन वो कहाँ से जन्नत से निकाला गया? किस वजह से निकाला? किस वजह से वो जलील करार दिया गया? इब्लीस क्यों कहा गया? सिर्फ उसने क्या किया? तकब्बुर का। उसने कहा मैं जो कि इतने इबादत गुजार हूँ, जाओ मैंने इतने ज़्यादा इबादतें की हैं, मैं क्या इब्ने आदम को सजदा करूँ? क्या मैं अल्लाह ताला क्या आपके बनाई हुई चीज़ को सजदा करूँ? नहीं। देखें, उसने तकब्बुर में ये अल्फाज कहे और उसकी सारी इबादतें सब कुछ ले डूबा उसका ये तकब्बुर। उसका सब कुछ ख़त्म हो गया एक झट से। किस वजह से? उसके ने तकब्बुर के। तो इंसान भी सोचे कि अगर मैं तकब्बुर कर रहा हूँ ना, तो किस वजह से कर रहा हूँ? जो रब देने पर कादिर है, वो रब लेने पर भी ज़रूर कादिर है। जिस रब ने आपको इतनी इज्जत दी है, जिस रब ने आपको आपके औकात से ज़्यादा है
آپ کی حیثیت سے زیادہ طاقت دی ہے, دولت دی ہے, وہ رب اگر آپ کو دے رہا ہے نا تو یہ مت سمجھے کہ آپ کے جو ہے نا آپ پر احسان نہیں کر رہا, احسان سمجھیں اس رب کا جو آپ کو آپ کے اوقات سے زیادہ نوازتا ہے. اور عاجزی اختیار کریں, تکبر نہ کریں, کیونکہ اگر آپ تکبر کریں گے نا اور کسی انسان کے ساتھ حسد رکھیں گے نا, دل میں بغض رکھیں گے نا, تو جو ہے نا رب تعالیٰ آپ کو دے گا ضرور, مگر آزمائے گا کہ یہ انسان اپنی اوقات بھولتا ہے یا نہیں, کیا یہ انسان دوسرے انسان کو اپنے برابر سمجھتا ہے. اگر اس کے پاس کوئی چیز زیادہ آ جائے تو یہ جو تکبر ہوتی ہے نا یہ شیطان کی نشانی ہے, انسان کی نہیں ہے. مگر آج انسان بھی شیطان بن گیا, شیطان کو تکبر لے ڈوبا. تکبر اور غرور نہایت بری چیز ہے, کیونکہ سب سے پہلے شیطان تکبر ہی سے گمراہ ہوا تھا. میں نے پہلے بھی پیچھے بتایا کہ شیطان سے زیادہ نیکوکار اور عبادت گار کوئی ہو ہی نہیں سکتا, ہوا بھی نہیں. لیکن کیا ہوا کہ اس نے تکبر کیا اور شیطان کو وہ تکبر لے ڈوبا. اس کی ساری زندگی کی محنت, اس کی ساری زندگی کی عبادات, اس کی ساری زندگی کی جو ہے نا نمازیں کچھ کام نہ آئی. کس وجہ سے؟ اس کا ایک تکبر اس کو ساری زندگی کو ضائع برباد کر دے. تو انسان جو ہے نا ذرا سوچے, ذرا سمجھے کہ میں تو اتنا عبادت گزار بھی نہیں ہوں, میں نے تو اتنی عبادتیں بھی نہیں کی, پھر بھی میں تکبر کرتا ہوں. تکبر کس چیز کا؟ تکبر ہے کس چیز کا؟ اس چیز کا کہ آپ کے پاس کچھ آ گیا, یہ آپ کو نہیں پتا کہ آپ کو دے کون رہا ہے. آپ کو وہ ذات دے رہی ہے جو لے بھی سکتی ہے آپ سے. آپ کو ایک پل میں دے گی, اگلے جھٹکے میں وہ لے بھی سکتی ہے وہ ذات. کیونکہ جو ہے نا انسان کے غرور کی اوقات بس اتنی سی ہے کہ نہ تو وہ پہلی بار خود نہا سکتا ہے, نہ آخری بار. دیکھیں انسان دنیا میں آتا ہے, انسان پیدا ہوتا ہے, تو جب انسان پیدا ہوتا ہے نا وہ محتاج ہوتا ہے. کس کا محتاج ہوتا ہے؟ ان بندوں کا محتاج ہوتا ہے جو ہے نا ان کا محتاج ہوتا ہے جو اس کے ساتھ موجود ہوتے ہیں. ہر ایک انسان کا ہوتا ہے کہ اس کو جسم جو ہے نا انکور ہوتا ہے, ڈھکا ہوتا ہے, اس کو ڈھانپنے کے لیے جو ہے نا دوسرے انسان اس کی مدد کرتے ہیں. تو دیکھیں انسان کی بے بسی, انسان جب پیدا ہوتا ہے تب بھی دوسرے کا محتاج ہوتا ہے, اور جب مرتا ہے تب مردہ ہو جاتا ہے, اس کو نہلانا کے لیے وہ محتاج ہوتا ہے کہ اس کو نہلایا جائے گا, اس کے اوپر کفن چڑھایا جائے گا, تب اس کو دفن کیا جائے گا. وہ خود سے کچھ نہیں کرتا. تو پھر سوچے تکبر کس چیز کا؟ جب آپ اس دنیا میں آتے ہیں نا تب آپ کچھ کر سکتے ہیں, اور جب آپ اس دنیا سے جاتے ہیں تب نہ کچھ کر سکتے ہیں. تو درمیان والی زندگی میں تکبر کر کے کیا فائدہ؟ یہ اپنی زندگی کو خراب ہی کر رہے ہیں. اب تکبر کی سزا پتہ ہے کیا ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کے دل میں رائی کے دانہ کے برابر بھی تکبر ہوگا. رائی کا دانہ آپ کو پتہ ہے کتنا سا ہوتا ہے, چھوٹا سا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. جس کے دل میں ایک رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر پیدا ہو گیا نا تو وہ سمجھے وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. اس کے برعکس ہم دیکھتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کے برعکس بات کرتے ہیں کہ جس کے دل میں رائی کے برابر کیا کچھ بھی اس کے دل میں تکبر نہیں ہوگا, اس کے دل میں عاجزی ہوگی, اس کے دل میں لوگوں کا احساس ہوگا, وہ خود کو دوسروں سے افضل نہیں سمجھے گا, وہ تقوی اختیار کرے گا. بعض اوقات انسان کو نہ جانا حد سے زیادہ چیزیں بھی نقصان دے جاتی ہیں, جیسے حد سے زیادہ بڑھا ہوا پیٹ اور تکبر انسان کو نہ چاہتے ہوئے بھی کوئی انسان چاہتے ہوئے بھی انسان گلے نہیں لگا سکتا. اسی طرح تکبر کرنے والے شخص کے ساتھ چاہتے ہوئے بھی لوگ بات تک نہیں کرتے, اس کو جو ہے نا اس کے حال پر ہی چھوڑ دیتے ہیں. وہ یہ سوچتے ہیں کہ اگر ہم کوئی بات کریں گے تو اس کے اندر تکبر ہے, اور ہمیں کوئی ایسی بات کرے گا جس کے دل آزاری ہوگی. تو تکبر کس چیز کا؟ اے انسان تکبر آپ کس چیز کا کرتے ہو؟ کیا پیدا ہونے کا تکبر کرتے ہو؟ پیدا کس نے کیا؟ اس رب نے کیا. تکبر, کرپشن اور قرض سے پاک مسلمان مرتے ہی جنت میں داخل ہوں گے. حضرت سومان رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص کو اس حالت میں موت آئے کہ وہ جو نا تکبر, خیانت اور قرض سے پاک ہو تو وہ جنت میں داخل ہوگا. دیکھیں اس کے برعکس ہم اگر بات کرتے ہیں, تکبر کسی شخص میں ہو, کرپشن بھی اس نے کی ہو, قرض بھی اس کے سر پر ہو, تو جو شخص جو ہے نا ان سے پاک ہو کر مرے گا تو وہ جنت میں ہوگا. اور اگر اس کے برعکس ہم سوچے جو شخص ان کے زد میں ہوگا, جس شخص نے زندگی میں رہتے ہوئے تکبر بھی کیا ہوگا, جس شخص نے زندگی میں رہتے ہوئے حد سے زیادہ کرپشن کی ہوگی, جس شخص نے اپنی زندگی میں رہتے ہوئے اتنا زیادہ قرض لیا ہوگا کہ اس کے ادا کرنے کی طاقت بھی ہوگی لیکن وہ ادا نہیں کیا ہوگا اپنی لالچ میں, تو دیکھیں جس شخص نے ان چیزوں کے ساتھ
मौत के लिए मौत आ गई उस शख्स को, वो शख्स जो है ना जन्नत अपने लिए भूल जाए, उसके लिए जन्नत का दरवाज़ा बंद हो जाएगा। क्योंकि इस दुनिया में होते हुए उस इंसान ने खुद को संवारने की कोशिश नहीं की, उसे मौका मिला, उसे ज़िंदगी दी गई, लेकिन उसने क्या किया, इस तकब्बुर में, इस करप्शन में, इस कर्ज में जो है ना, और झूठ बोलने में और दिखावा करने में अपनी ज़िंदगी को बर्बाद कर दिया। उसने अपनी ज़िंदगी को संवारने का सोचा ही नहीं। तो सोचें, जो रब मौका दे आपको, आपके माफ़ी, आपके जो है ना गुनाहों की माफ़ी मांग रहे, आप फिर भी माफ़ी ना मांगे तो फिर तो सज़ा बनती है। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। लाइक कर दें, शेयर कर दें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और मेरे चैनल मोहम्मदी चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह ताला तमाम लोगों के अंदर जो है ना ये गरूर जो दाना पैदा हो गया, गरूर एक से ऐसी चीज़, एटीट्यूड पैदा हो गया, अल्लाह ताला जो है ना लोगों को इनसे बचाए, और हर एक को जो है ना मुसलमान को, लोगों को जो है ना इस चीज़ से महफूज अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।